मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व खातिमिन नबिय्यीन अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला अहलि बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जुमअतुल विदा, जिसे यौमुल क़ुद्स के नाम से जाना जाता है, क़ुद्स डे के नाम से, जिसको आयतुल्लाह इमाम ख़ुमैनी अलैहिर्रहमा ने नाम दिया था कि इसे क़ुद्स डे कहा जाए, यौमुल क़ुद्स मनाया जाए। और सारी दुनिया के मुसलमानों से उन्होंने अपील की थी कि मैं सारी दुनिया के मुसलमानों से गुजारिश करता हूँ, अपील कर रहा हूँ कि हर साल रमज़ानुल मुबारक के आखिरी जुमे को यौमुल क़ुद्स के नाम से मनाएं, ताकि फ़िलिस्तीन की मज़लूम जो 70 साल से तकरीबन अकेले बिना किसी हथियार के लड़ रहे हैं, जंग कर रहे हैं, मुकाबला कर रहे हैं ज़ालिमीन का, उन्हें ये एहसास हो कि हम तन्हा नहीं हैं, दुनिया के मुसलमान हमारे साथ हैं, दुनिया के हक़ पसंद हमारे साथ हैं, दुनिया के बहुत सारे अफराद, बहुत सारे ममालिक हमारे साथ हैं। हुकूमतें साथ नहीं हैं तो क्या हुआ, आवाम तो साथ है। उन्हें हौसला मिलता है कि हम तन्हा नहीं हैं। उन्हें जब हौसला मिलेगा तो और बेहतर तरीके से वो मुकाबला करेंगे। ज़रा तसव्वुर करें आप और सोचिए कि वो लोग निहत्थे हैं, उनके पास कोई हथियार नहीं है और वो किसी से कुछ छीन नहीं रहे हैं, कुछ किसी पे जुल्म नहीं कर रहे हैं, किसी का हक नहीं गस्ब कर रहे हैं। वो अपने हक के लिए क़िबला अव्वल की बाज़याबी के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। क़िबला अव्वल की बाज़याबी के लिए फ़िलिस्तीन के मज़लूम अपनी कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं। क़िबला अव्वल की बाज़याबी के लिए फ़िलिस्तीन के जवान अपनी कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं। माएँ अपनी जवानों को कुर्बान कर रही हैं, माएँ अपनी सुहागों को कुर्बान कर रही हैं। किस लिए? ताकि क़िबला अव्वल आज़ाद हो सके। ए मुसलमानान आलम, जब वो फ़िलिस्तीन के मज़लूम क़िबला अव्वल के लिए आवाज़ बुलंद कर सकते हैं, कुर्बानियाँ दे सकते हैं, खून की नदियाँ बहा सकते हैं, तो क्या हम अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं कर सकते? यकीनन हमें आवाज़ बुलंद करना होगा। जिसने अपनी आवाज़ को बुलंद किया वो यकीनन परवरदिगार आलम के यहाँ जज़ा का हकदार होगा। लेकिन जो खामोश रहा, उसने अपनी आवाज़ को नहीं उठाया, खुदा के यहाँ उसको जवाब देना होगा। इंसान को ये नहीं सोचना चाहिए कि हम इतनी दूर हैं तो हम क्या करेंगे। ख़ुमैनी साहब ने कहा था, जिस दिन सारे मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं और मुत्तहिद होकर के इज़राइल के ख़िलाफ़ खड़े हो जाएं, इज़राइल सफ़े हस्ती से मिट जाएगा। इज़राइल है कितना सा, थोड़ा सा है, लेकिन उसके बाकी रहने का सबब ये है, उसके बाकी रहने का रीज़न ये है कि बहुत सारे मुसलमान ममालिक, अरब ममालिक हैं जो उसकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, उसकी पुष्ट पनाही करते हैं, उसकी जी हुजूरी करते हैं, उसकी ग़ुलामी करते हैं। गुलामी से जिस दिन मुसलमान बाहर निकल आए और सब मुत्तहिद होकर के कहें कि हम फ़िलिस्तीन के लोगों के साथ हैं, हम मज़लूमों के साथ हैं, हम जालिम के साथ नहीं। चूँकि यही हदीस है, यही सीरत अहले बैत है कि कभी जालिम के ख़िलाफ़ इंसान को हमेशा होना चाहिए, कभी मज़लूम के ख़िलाफ़ नहीं हो। लेकिन अफसोस का मकाम है कि कितने ऐसे मुसलमान मुल्क हैं जो जालिम के साथ हैं, मज़लूम के ख़िलाफ़ खड़े हैं। ये अफसोस का मकाम है। हम उस वक्त तक खामोश नहीं बैठेंगे जब तक कि क़िबला अव्वल आज़ाद नहीं हो जाता। और क़िबला अव्वल सिर्फ फ़िलिस्तीन के लोगों का नहीं है कि बेचारे वही कुर्बानी देते रहें, सारे मुसलमानों का क़िबला अव्वल है। किसी फ़िरक़े और मज़हब से लेना देना नहीं है, हर फ़िरक़े का ताल्लुक़ है क़िबला अव्वल से। तो हर फ़िरक़े के इंसान को चाहिए कि अपनी आवाज़ों को बुलंद करे। जो जहाँ कहीं भी है, अगर अकेले है तब भी उसे चाहिए कि आवाज़ बुलंद करे, ताकि दुनिया को ये मैसेज जाए और मालूम हो कि फ़िलिस्तीन के लोग अकेले नहीं हैं। ये अकेले उनका इनकलाब नहीं है, बल्कि दुनिया भर के मुसलमानों का इनकलाब है। और सारे मुसलमान कह रहे हैं अल कुद्स लना, कुद्स हमारा है और हम कुद्स के 1 इंच ज़मीन किसी जालिम को नहीं देंगे, चाहे उसके लिए हमें कितनी बड़ी ही कुर्बानी क्यों ना देनी पड़ जाए। और कुर्बानियाँ तो बेचारे दे ही रहे हैं फ़िलिस्तीन के लोग। अज़ीज़ान मोहतरम, फ़िलिस्तीन के लोग आपसे कुछ मांग नहीं रहे हैं, आपसे सिर्फ ये कह रहे हैं कि आप उनकी हिमायत में आवाज़ों को बुलंद कर दीजिए। आप उनकी हिमायत में अपनी आवाज़ों को बुलंद करेंगे, उन्हें हौसला मिलेगा, वो और बेहतर तरीके से
مقابلہ کریں گے، ان ماؤں کو حوصلہ ملے گا جو اپنے بچوں کو پال کر کے، پروان چڑھا کر کے قربانی کے لیے پیش کر دیتی ہے۔ آپ دیکھیں، نیٹ پر دیکھیں، چونکہ بہت سارے میڈیا نہیں دکھاتا ہے، کتنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی قتل کیا جا رہا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ اگر کوئی ظالم ہے تو وہ ہے اسرائیل۔ سب سے زیادہ ظلم و جور اگر پھیلا ہوا ہے کسی کے سبب تو وہ اسرائیل ہے۔ اسرائیل ہی وہ ملک ہے کہ جس نے پوری دنیا میں ظلم اور آتنکواد کو پھیلایا ہے، چاہے وہ عراق میں ہو، افغانستان میں ہو، لبنان میں ہو، یمن میں ہو، سوریہ میں ہو یا اور دیگر افریقی ممالک ہو۔ جہاں کہیں بھی یہ کچھ ہو رہا ہے، جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہے، جہاں کہیں بھی زیادتی ہو رہی ہے، اس کی بنیاد اسرائیل ہے۔ اسرائیل یا تو خود ہتھیار دیتا ہے یا دوسرے ممالک سے دلواتا ہے اور فنڈنگ کرتا ہے، ورنہ اسلام ایسا نہیں ہے کہ کسی کو بس لا الہ الا اللہ کہو، اللہ اکبر کہو اور قتل کر دو۔ اسلام یہ کبھی نہیں کہتا ہے، اسلام کبھی یہ تعلیم نہیں دیتا ہے۔ جہاں کہیں بھی آپ اس تہ تک جائیں گے وہاں یہ اسرائیل ہی نظر آئیں گے۔ آپ نے دیکھا ہے عراق میں جو ہو رہا تھا یا سیریا میں جو ہو رہا تھا، جو گٹ تھے جو وہاں کی عوام کو مار رہے تھے بے گناہ، جب بہت سے لوگوں نے تحقیق کی اور ان کی تہ تک گئے تو وہاں اسرائیل نظر آیا، ہر جگہ اسرائیل نظر آ رہا ہے۔ لہٰذا ہر طریقے سے اسرائیل کا بائیکاٹ کیا جائے اور اسرائیل مرد آباد ہمیشہ کہا جائے، اور مرد آباد ہے، رہے گا، قیامت تک رہے گا، اور اسرائیل کے ساتھ کسی بھی قسم کی دوستی اور تعلقات قائم نہیں کرنا چاہیے۔ بلکہ اسرائیل جب تک فلسطین کے مظلوموں پر ظلم نہ بند کر دے، ہم لعنت کرتے رہیں، بد دعا کرتے رہیں، اور اسرائیل جب تک قبلہ اول کو، بیت المقدس کو آزاد نہیں کرتا، ہم لعنت کرتے رہیں۔ مولا کائنات فرمایا ہے ظالم کے خلاف رہو اور مظلوموں کے ساتھ ہمیشہ۔ مولا کائنات نے فرمایا ظالم کے خلاف رہو اور مظلوم کا ساتھ دو۔ آج دنیا میں ہر طرف ظلم ہو رہا ہے، جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہے، اگر علی کے چاہنے والے ہیں تو ہم آواز کو بلند کریں۔ جہاں کہیں ظلم ہو رہا ہے، اگر رسول اللہ کے چاہنے والے ہیں، آواز کو بلند کریں۔ یہ نہ دیکھیں کہ کون ہے، ہمارے مسلک سے ہے یا نہیں ہے، مسلک سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ظلم کسی بھی حد تک ہو رہا ہو، کسی بھی انسان پہ ہو رہا ہو، اس کے خلاف آواز بلند کریں۔ اور سب سے زیادہ ظلم اس وقت نہتوں پر، فلسطین کے مظلوموں پر ہو رہا ہے۔ ہم اپنی آوازوں کو بلند کریں۔ کتنے سال سے 70 سال ہو گئے ظلم سہتے سہتے، لیکن اللہ کی قوت ہے جو ابھی بھی وہ باقی ہے اور مقابلہ کر رہے ہیں۔ ہمیں سب مل کر کے ہم سب کو اپنی آوازوں کو بلند کرنا ہے عزیزان محترم، تاکہ بیت المقدس، مسجد اقصی ظالموں کے قبضوں سے آزاد ہو جائے، اور بے گناہ بچے، عورتیں اور بوڑھے جو بے خطا قتل ہو رہے ہیں، بے گناہ قتل ہو رہے ہیں، ان کا قتل بند ہو، قتل عام بند ہونا چاہیے اور ان کے حقوق ملنا چاہیے۔ اور یہ غاصب ہے، اس نے غصب کیا ہے، اس نے حق چھینا ہے فلسطین کے مظلوموں کا، فلسطین کے لوگوں کا، وہ حق انہیں مل جائے۔ یہ ہماری آواز، جب تک یہ چیزیں نہیں ملیں گی ہم اسی آوازوں کو بلند کرتے رہیں گے۔ جتنا ہماری قوت میں ہوگا ہم اپنی آوازوں کو بلند کرتے رہیں گے، اور گزارش کرتے ہیں ساری دنیا کے مسلمانوں سے کہ وہ بھی اپنی آوازوں کو بلند کریں۔ یہ نہ سوچیں کہ ایک شیعہ عالم دین نے کہا تھا لہٰذا ہم سے کیا مطلب ہے۔ شیعہ عالم دین نے اپنے لیے نہیں کہا تھا، بلکہ انہوں نے فلسطین کے مظلوموں کی حمایت میں یوم القدس اور بیت المقدس کی حمایت میں یوم القدس منانے کا حکم دیا تھا کہ یوم القدس منایا جائے، بیت المقدس کی بازیابی کے لیے آواز بلند کی جائے۔ بیت المقدس جس طریقے سے خانہ کعبہ سارے مسلمانوں کا ہے، اسی طریقے سے بیت المقدس بھی سارے مسلمانوں کا ہے۔ لہذا سارے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اپنی آوازوں کو بلند کریں اور اسرائیل کے خلاف آواز اٹھائیں، تاکہ اسرائیل کو بھی معلوم ہو کہ فلسطین کے لوگ تنہا نہیں ہیں، اور اسرائیل جلد از جلد اپنے کالے کارناموں کو فلسطینیوں کے یہاں بند کرے اور ان کے حقوق انہیں دے کر کے وہاں سے باہر ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔